उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। मैं एक बार लॉर्गो सरदार क्रूशा के पास होकर भी आया हूँ। वो बेहद बाएतमाद और दलेर आदमी है। आप होल्ड करें, मैं डायरी देकर इसका फ़ोन नंबर भी आपको बता देता हूँ। अगर आप कहें तो मैं उससे आपके बारे में फ़ोन पर ब्रीफ भी कर सकता हूँ। निकोलस ने तफसील से बात करते हुए कहा। तुमने तो कमाल कर दिया है निकोलस, नामुमकिन को मुमकिन बना दिया है। वेरी गुड। आज मुझे इस मुहावरे की पूरी तरह समझ आई है कि खोटे सिक्के भी काम करते हैं, वरना मैं सोचता रहता था कि खोटे सिक्के आखिर किस तरह काम आते होंगे। इमरान ने कहा तो सामने कुर्सी पर बैठे हुए ब्लैक ज़ीरो के चेहरे पर मुस्कुराहट उभर आई, जबकि दूसरी तरफ निकोलस भी बेइख्तियार खिलखिलाकर हंस पड़ा। इमरान साहब, इस खूबसूरत अंदाज में तारीफ करने का बेहद शुक्रिया। वाकई ही खोटे सिक्के काम आ जाते हैं। निकोलस ने हंसते हुए कहा। तुम अपना अकाउंट नंबर और बैंक के बारे में तफसील बता दो, ताकि अब तक जितनी भी खोटे सिक्के मेरे पास इकट्ठे हुए पड़े हैं वो सब तुम्हें भिजवा दूं। इमरान ने कहा। ऐसी कोई बात नहीं इमरान साहब, आपको इन खोटे सिक्कों की भी फिर भी ज़रूरत पड़ सकती है। मैं आपको सरदार क्रूशा का फ़ोन नंबर बता दूं। दूसरी तरफ से हंसते हुए कहा कि और उसके साथ ही लाइन पर खामोशी तारी हो गई। हेलो, क्या आप लाइन पर हैं? थोड़ी देर बाद निकोलस की आवाज़ सुनाई थी। लाइन पर तो नहीं, अलबत्ता कुर्सी पर बैठा हुआ हूँ। हमारे यहाँ लाइन पर मेरा मतलब है रेलवे लाइन पर वो जाकर बैठते हैं जो खुदकुशी करना चाहते हैं। और जब तक तुम जैसे खोटे सिक्के मौजूद हों, मुझे लाइन पर बैठने की क्या ज़रूरत है? इमरान की ज़ुबान एक बार फिर रवा हो गई तो दूसरी तरफ से निकोलस एक बार फिर हंस पड़ा। फिर इसने सरदार क्रूशा का फ़ोन नंबर बता दिया। मैं इसे फ़ोन करके आपके बारे में बता देता हूँ। आप कब तक वहाँ पहुँचेंगे? निकोलस ने कहा। इसे माइकल नाम बताना, मेरा असल नाम ना बता देना, वरना मेरे पहुंचने से पहले वो बेचारा आलिम बाला को रवाना कर दिया जाएगा। इमरान ने कहा। ओ अच्छा, मैं समझ गया। ठीक है, आप जब भी इसे मिलें इसे माइकल निकोलस का हवाला दे दें, क्योंकि माइकल तो आम सा नाम है। निकोलस ने कहा। ठीक है, तुम इससे कह दो कि वो अपने तौर पर इस सप्लाई और वहाँ की लेबॉर्ट्री के बारे में मालूमात हासिल करने की कोशिश करे, लेकिन ये ख्याल रखे कि वहाँ लाजिमन इस बैनुल-अक़वामी तंजीम के एजेंट मौजूद होंगे। इमरान ने कहा। सॉरी इमरान साहब, वो इस टाइप का आदमी नहीं। वो तो सिर्फ इस कदर कर सकता है कि वो आपकी अमली तौर पर मदद कर सके, इससे ज़्यादा वो कुछ ना कर सकेगा। निकोलस ने जवाब देते हुए कहा। मैं दरअसल वहाँ जाने से पहले कन्फर्म करना चाहता हूँ। इमरान ने कहा। सप्लाई की हद तक तो तुम्हारी बात कन्फर्म है, मैं लेबॉर्ट्री की बात कर रहा हूँ। इमरान ने कहा। तो ये काम मैं करा देता हूँ। वहाँ एक आदमी सरदार मातू मौजूद है, वो मेरा दोस्त है, वो इन मामलात में बेहद तेज़ है। आप 1 घंटे बाद मुझे दोबारा फ़ोन कर लीजिए। दूसरी तरफ से कहा गया और उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया तो इमरान ने एक तवील सांस लेते हुए रसीवर रख दिया। ये तो खुलचा सिमसिम वाला काम हो गया। कोई सोच भी ना सकता था कि निकोलस जैसा आदमी जो क्रास के दारुल हुकूमत कराबी में क्लब चलाता है, इस तरह आसानी से ऐसी मालूमात मुहैया कर देगा। ब्लैक ज़ीरो ने कहा। हाँ, बाज़ औक़ात इत्फ़ाक़ात ऐसे वक़ूअ पज़ीर हो जाते हैं कि यकीन नहीं आता, लेकिन मेरा ईमान है कि जब आदमी हक़ पर हो तो अल्लाह ताला का करम शामिल हाल हो जाता है और बंद दरवाजे खुल जाते हैं। इमरान ने कहा तो ब्लैक ज़ीरो ने इस्बात में सर हिला दिया। सदीकों को क्या हिदायत देनी है? अब ज़ाहिर है वहाँ ग्लोस्टर में तो इनका कोई काम नहीं रहा। चंद लम्हों बाद ब्लैक ज़ीरो ने कहा। उन्होंने वाकई काम किया है। अगर वो ग्लोस्टर में काज़िक हाउस तक ना पहुँचते तो निकोलस भी आगे ना बढ़ सकता था, इसलिए तुम उन्हें शुमाल अफ्रीका के दारुल हुकूमत कराबी भिजवा दो। मैं जोसेफ और टाइगर के साथ वहाँ पहुँच जाऊँगा, फिर आगे मिलकर काम करेंगे। इमरान ने कहा। क्या आप जूलिया सफदर और दूसरे साथियों को नहीं ले जा रहे? ब्लैक ज़ीरो ने चौंक कर पूछा। नहीं। निकोलस की बात से ये जाहिर होता है कि लेबॉर्ट्री अफ्रीका के घने और दरिंदों से पुर जंगलात में बनाई गई है और वहाँ ख़वातीन का वैसे ही कोई काम नहीं, लिहाजा फिर जूलिया के साथ तनवीर और सालिया के साथ सफदर का भी कोई काम नहीं रहता। बाकी रह गया कैप्टन शकी, तो वो अब फ़िलासफ़र एजेंट बन चुका है और जंगलों में फ़िलासफ़र बेचारा पहले ही कदम पर खौफनाक दरिंदों का शिकार हो सकता है, इसलिए वो भी ड्रॉप हो जाता है। इमरान ने बाकायदा वजाहत करते हुए कहा तो ब्लैक ज़ीरो भी इख्तियार हंस पड़ा। आपने जवाना को भी ड्रॉप कर दिया, इसकी कोई ख़ास वजह? ब्लैक ज़ीरो ने कहा। जवाना जंगल में जाकर बोर होता है। जिस तरह जोसेफ की ख़ास फील्ड जंगल है, इस तरह जवाना की ख़ास फील्ड एक्रीमिया है। इमरान ने कहा। और टाइगर के इंतखाब की वजह भी शायद जंगल ही होगा। ब्लैक ज़ीरो ने मुस्कुराते हुए कहा। किसी को इसके असल मुकाम पर पहुंचाना भी नेकी है। इमरान ने कहा तो ब्लैक ज़ीरो भी इख्तियार खिलखिलाकर हंस पड़ा। ब्लैक ज़ीरो ने स्पेशल सेलफोन निकाल कर इस पर सदीकी को कॉल किया और उसे इमरान की तरफ बढ़ा दिया। इमरान ने उसे ऑन किया। हेलो हेलो चीफ कॉलिंग, इमरान ने मखसूस लहजे में कहा।
यस सर, माइकल अटेंडिंग यू। चंद लम्हों बाद ट्रांसमीटर से सदीकी की आवाज़ सुनाई थी। तुम अपने साथ समेत शुमाल अफ्रीका के मारूफ शहर कराम्बी पहुंच जाओ। वहाँ ब्लैकवे नामी होटल है, वहाँ तुमने रिहाइश रखनी है। मैं यहाँ से इमरान के साथ जोसेफ और टाइगर को वहाँ भिजवा रहा हूँ। आगे इमरान तुम्हें लीड करेगा। इमरान ने मखसूस लहजे में कहा। चीफ के असल मुकाम का इल्म हो गया है? सदीकी ने हैरत भरे लहजे में कहा। हाँ, मैंने अपने ज़राए से मालूमात हासिल कर ली, लेकिन ख्याल रखना मुखालिफ लोग तुम्हारे पीछे वहाँ ना पहुँच जाएँ। इमरान ने सख्त लहजे में कहा। यस सर, दूसरी तरफ से कहा गया तो इमरान ने सेल फ़ोन ऑफ कर दिया और फिर कुछ देर बाद उसने फ़ोन का रिसीवर उठाया और निकोलस को कॉल करना शुरू कर दिया। चंद लम्हों बाद निकोलस लाइन पर मौजूद था। क्या रिपोर्ट है निकोलस? इमरान ने पूछा। इमरान साहब, सरदार मातो से बात नहीं हो सकी क्योंकि दो एक्रीमियन जिनमें से एक मर्द जिसका नाम डेविक है और एक औरत जिसका नाम पैगी है खसूसी तौर पर इससे आकर मिले हैं और सरदार मातो उन्हें हेलीकॉप्टर पर बिठाकर डेंजर जोन में ले गया है और इनकी वापसी कई रोज बाद होगी। निकोलस ने कहा। डेंजर जोन? क्या मतलब? इमरान ने चौंक कर पूछा। इमरान साहब, लाहौर शहर के बाद जो जंगलात है वो इंतहाई ख़तरनाक है, दरिंदों से पुर, और ऐसे कबाइल अब भी वहाँ रहते हैं जो आदमखोर हैं। इसलिए हुकूमत ने लाहौर से आगे लाखों किलोमीटर पर फैले हुए इन इंतहाई ख़तरनाक और खौफनाक जंगलात को डेंजर जोन करार देकर वहाँ दाखिला सख्ती से बंद किया है और वहाँ हुकूमत की ख़ास फोर्स जिसे चाकू का नाम दिया गया है काम करती है। मेरा मतलब है कि चाकू फोर्स लोगों को डेंजर जोन में जाने से रोकती है और लाहौर शहर भी चाकू सरदार ही के अंडर है और सरदार मातू इस चाकू फोर्स का मकामी सरबराह है। वैसे वो इस डेंजर जोन में रहने वाले कबीले मातू का सरदार भी है। मैंने इसलिए इसे कॉल किया था कि मेरा ख्याल है कि सरदार मातू को इस लेबॉर्ट्री के बारे में लाजिमन इल्म होगा। निकोलस ने तफसील बताते हुए कहा। तो फिर वो इन एक्रीमियन को क्यों इस डेंजर जोन में ले गया है और वहाँ कई रोज़ क्या करेगा? इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा। अब ये तो इससे बात होने पर ही मालूम होगा। निकोलस ने कहा। क्या इससे तुम्हारे हवाले से मुलाकात की जा सकती है? इमरान ने पूछा। हाँ, आप इसे निकोलस फ्रांस का हवाला देकर बात करें और इसे कह दीजिए कि वो मुझसे बात कर ले। निकोलस ने जवाब दिया। ओके, तुम्हारा बेहद शुक्रिया निकोलस, तुमने वाकई हमारे लिए काम किया है। गुड बाय, इमरान ने कहा और रिसीवर रख दिया। ये एक्रीमियन जोड़ा कौन हो सकता है? ब्लैक ज़ीरो ने कहा। यह अच्छा हुआ कि निकोलस के इस सरदार मातू से बात नहीं हो सकी, क्योंकि मेरा ख्याल है ये शख्स ही इस लेबॉर्ट्री का सिक्योरिटी इंचार्ज है। इस जोड़े का ताल्लुक लाजिमन ब्लैक थंडर से होगा। इस बात का इल्म निकोलस को नहीं होगा, इमरान ने कहा और उसके साथ ही उसने फ़ोन का रिसीवर उठाया और नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। राना हाउस। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से जोसेफ की आवाज़ सुनाई दी। इमरान बोल रहा हूँ जोसेफ, तुम तैयार हो जाओ, तुम्हें मेरे साथ शुमाली अफ्रीका के जंगलात में एक मिशन पर जाना है। इमरान ने कहा। यस बॉस, मैं तैयार हूँ। दूसरी तरफ से कहा गया तो इमरान ने ओके कहकर रिसीवर रखा और सेल फोन उठा लिया ताकि टाइगर को कॉल करके उससे भी तैयार होने का कह दे। शुमाली अफ्रीका के मशहूर शहर कराम्बी के एक रिहायशी फ्लैट में एक अफ्रीकी नौजवान लड़की बैठी टीवी देखने में मसरूफ़ थी। इसका नाम डिगारा था। अफ्रीकी हुसन के मुताबिक डिगारा बेहद खूबसूरत और पुरकशिश लड़की थी। इस कदर पुरकशिश के अफ्रीकी नौजवानों के साथ साथ सफ़ेद फार्म लोग भी उसे देखकर बेइख्तियार ठड़क जाते थे। डिगारा एक मारूफ क्लब में असिस्टेंट मैनेजर थी और इस लग्जरी फ्लैट में उसकी रिहाइश थी। इसका उठना बैठना, इसका लिबास और जदीद मॉडल की इंतहाई कीमती कार देखकर लोग समझते थे कि डिगारा होटल की असिस्टेंट मैनेजर नहीं बल्कि मालिका है। लेकिन डिगारा बेहद रिजर्व लड़की थी। सिवाय चंद खास मखसूस लोगों के इसके आम से ताल्लुकात भी किसी के साथ नहीं थे। आम अफ्रीकी नौजवान या सफ़ेद फार्म अगर इसकी तरफ बढ़ते भी थे तो इसका इंतहाई दरश्त और तौहीन आमीज़ लहजा और जवाब सुनकर वापस चले जाते थे। डिगारा ब्लैक थंडर की कराम्बी में सुपर एजेंट थी। उसने एक्रीमिया से इंतहाई सख्तरीन ट्रेनिंग हासिल की हुई थी और मार्शल आर्ट के साथ साथ निशानाबाजी में भी वो इस कदर ताक थी कि कहा जाता था कि बड़े से बड़ा मार्शल आर्ट का माहिर भी चंद लम्हों से ज़्यादा डिगारा के सामने नहीं ठहर सकता। वो उड़ते हुए मच्छर के परों को भी निशाना बना सकती थी। वैसे जिन लोगों ने डिगारा को लड़ते हुए देखा था उनका कहना था कि डिगारा के जिस्म में खून की बजाय पारा दौड़ता है। डिगारा टीवी देखने के साथ इंतहाई तेज शराब पीने में भी मसरूफ़ थी कि अचानक पास पड़े हुए फ़ोन की घंटी बज उठी तो उसने चौंक कर फ़ोन की तरफ देखा और फिर हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, डिगारा बोल रही हूँ, डिगारा ने कहा। स्पेशल कॉल। दूसरी तरफ से एक सख्त और खुरदरी सी आवाज़ सुनाई दी। उसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया तो डिगारा बेइख्तियार उछल पड़ी
اس نے بجلی کی سی تیزی سے رسیور رکھا اور دوڑ کر ایک دیوار کی الماری کھول کر اس کے نچلے خانے میں موجود ایک پیکٹ اٹھا کر اس نے اسے کھولا۔ اس پیکٹ میں ایک آلہ موجود تھا۔ اس نے وہ آلہ لیا اور اسے لا کر فون کے قریب میز پر رکھا۔ ریموٹ کنٹرول اٹھا کر ٹی وی آف کیا، پھر اس آلے کے ساتھ منسلک تار کو اس نے فون کے ساتھ اٹیچ کیا اور آلے کا بٹن پریس کر دیا۔ پھر اس طرح اطمینان بھرے انداز میں کرسی میں بیٹھ گئی جیسے اس نے بڑا کام سر انجام دیا ہو۔ چند لمحوں بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر رسیور اٹھا لیا۔ ڈگارا بول رہی ہوں، ڈگارا نے انتہائی موتبانہ لہجے میں کہا۔ پاکیشا سیکرٹ سروس کے 4 افراد کلوسٹر سے کرامبی پہنچ رہے ہیں۔ ان کے حلیوں اور کاغذات کے بارے میں تفصیلات کرسٹینا کے ذریعے تم تک پہنچ جائیں گے۔ تم نے اپنے سیکشن کے ساتھ مل کر ان 4 کا ہر صورت میں خاتمہ کرنا ہے۔ اسی طرف سے ایک سخت سی آواز سنائی دی اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا تو ڈگارا نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے رسیور رکھ دیا۔ وہ تو کسی بڑے مشن کی توقع لگائے بیٹھی ہوئی تھی، لیکن سیکشن چیف نے اسے مایوس کر دیا۔ یہ معمولی کام تو کوئی بھی کر سکتا تھا۔ اب اسے کرسٹینا کا انتظار تھا۔ کرسٹینا بھی اس کی طرح بلیک تھنڈر کی ایک ایجنٹ تھی۔ ڈگارا کا پورا سیکشن تھا، جبکہ کرسٹینا اکیلی کام کرتی تھی اور عام طور پر اسے ڈگارا کے ساتھ شامل کر دیا جاتا تھا۔ چونکہ ڈگارا اور کرسٹینا دونوں گہری دوست تھی، اس لیے ان کے درمیان کبھی کوئی تلخی نہ ہوئی تھی۔ دونوں ہی ایکریمیا کی تربیت یافتہ تھی۔ کرسٹینا ایکریمیا کے کسی لارڈ ایجنسی میں کام کر چکی تھی اور اس سے کرامبی میں آئے ہوئے صرف 2 سال ہوئے تھے۔ بظاہر وہ براکی یونیورسٹی میں پڑھاتی تھی، لیکن اصل میں اس کا تعلق بلیک تھنڈر سے تھا۔ کرسٹینا بھی ڈگارا کی طرح بے حد چست اور مارشل آرٹ کی ماہر تھی۔ ان دونوں میں ایک ہی فرق تھا کہ ڈگارا ریزرو رہنے کے عادی تھی اور دوسروں سے اس کے تعلقات بے حد کم تھے، جبکہ کرسٹینا انتہائی دل پھینک اور فلرٹ لڑکی تھی۔ ڈگارا کے بقول کرامبی کا ہر نوجوان، چاہے وہ سیاہ فام ہو یا سفید فام، کرسٹینا کا دوست تھا۔ کرسٹینا بھی سیاہ فام تھی اور کرامبی ہی کی رہنے والی تھی، لیکن اس کا رنگ خاصا سیاہ نہ تھا، جس سے ظاہر ہوتا تھا کہ اس کے والدین علیحدہ نسلوں سے تعلق رکھتے تھے۔ ڈگارا نے دوبارہ ٹی وی آن کیا اور شراب پینے اور ٹی وی دیکھنے میں مصروف ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد کال بیل کی آواز سنائی دی تو ڈگارا نے میز پر پڑا ہوا ریموٹ کنٹرول اٹھایا اور اس کا ایک بٹن پریس کر دیا تو ریموٹ سے کٹاک کی ہلکی سی آواز سنائی تھی۔ یہ فلیٹ کا دروازہ کھلنے کی آواز تھی۔ پھر چند لمحوں بعد کرسٹینا اندر داخل ہوئی اور اس کے ہاتھ میں ایک پیکٹ تھا۔ اس نے سرخ رنگ کی شرٹ اور جینز کی پینٹ پہنی ہوئی تھی۔ اس نے بال اوپر کر کے ربن سے بندھے ہوئے تھے۔ کیا بات ہے، اکیلی نظر آ رہی ہو؟ کرسٹینا کے بولنے سے پہلے ڈگارا نے اس سے مخاطب ہو کر کہا، کیونکہ کرسٹینا کے ساتھ ہر وقت کوئی نہ کوئی ضرور ہوتا تھا۔ ڈیوٹی پر ہوں، کرسٹینا نے مسکراتے ہوئے کہا اور کرسی پر بیٹھ کر اس نے پیکٹ ڈگارا کی طرف بڑھا دیا۔ تمہیں اسپیشل کال تو مل گئی ہوگی، کرسٹینا نے کہا۔ ہاں، لیکن میں اس کال سے بے حد بور ہو گئی ہوں، ڈگارا نے پیکٹ کو کھولتے ہوئے کہا۔ کیوں، کیا ہوا ہے؟ کرسٹینا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ تم بتاؤ، یہ کیا بات ہوئی کہ 4 افراد آ رہے ہیں، ان کو ہلاک کرنا ہے؟ اب 4 آدمیوں کو ہلاک کرنے کا مشن ہمارے لیے ہی رہ گیا ہے، ڈگارا نے منہ بناتے کہا تو کرسٹینا بے اختیار کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ تم ہنس کیوں رہی ہو؟ ڈگارا نے غصے لہجے میں کہا۔ سیکشن چیف نے تمہیں یہ نہیں بتایا کہ یہ 4 کون ہیں؟ کرسٹینا نے ہنستے ہوئے کہا۔ ہاں بتایا ہے، ایشیا ملک پاکیشا کی سیکرٹ سروس کے رکن ہیں، ڈگارا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اس کا مطلب ہے کہ تمہیں علم ہی نہیں کہ تم کس امتحان میں پڑھ چکی ہو اور آئندہ تمہارا کیا حشر ہونے والا ہے، کرسٹینا نے کہا تو ڈگارا حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ مذاق کرنے کے لیے میں ہی رہ گئی ہوں، ڈگارا نے پھنکارتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس کے چہرے پر غصے کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ میں مذاق نہیں کر رہی ڈگارا، تم ان کاغذات کو دیکھ لو، پھر تفصیل سے بات ہوگی، کرسٹینا نے سنجیدہ لہجے میں کہا تو ڈگارا نے کاغذات نکالے اور انہیں کھول لیا۔ یہ 4 افراد کے کاغذات تھے جن پر ان کی تصاویر بھی چھپی ہوئی تھیں۔ یہ اپنے حلیوں سے یورپین دکھائی دے رہے تھے۔ ڈگارا ہر تصویر کو غور سے دیکھتی رہی، لیکن یہ 4 ہی عام سے چہرے تھے۔ تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ ڈگارا نے کاغذات بند کرتے ہوئے کہا۔ یہ دنیا کے خطرناک ترین سیکرٹ ایجنٹ ہیں ڈگارا۔ سیکشن ہیڈ کوارٹر تو ایک طرف، مین ہیڈ کوارٹر بھی ان سے پریشان ہے۔ سیکشن کے تحت اس دنیا میں کسی جگہ ایک خفیہ لیبارٹری ہے جہاں انتہائی اہم کام ہو رہا ہے۔ یہ کام ایسا ہے کہ اگر مکمل ہو جائے تو پوری دنیا BT کے تحت آ جائے گی، اس لیے اسے ٹاپ سیکرٹ رکھا گیا ہے۔ لیکن پھر اچانک ایک عورت کی غلطی سے یہ راز اوپن ہو گیا اور حکومت ایکریمیا کو اس کی اطلاع پہنچ گئی۔ لیکن چونکہ اس پروجیکٹ سے پوری دنیا کو خطرہ درپیش تھا، اس لیے تمام سپر پاورز کی مشترکہ میٹنگ ہوئی اور طویل بحث و
مباحثے کے بعد مشترکہ طور پر یہ طے ہوا کہ پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے چیف سے درخواست کی جائے کہ وہ اس لیبارٹری کی تباہی کے لیے پاک ایشیا سیکرٹ سروس کو حرکت میں لے آئے، خاص طور پر اس سروس کے لیے کام کرنے والے دنیا کے انتہائی خطرناک ترین ایجنٹ علی عمران کو۔ لیکن پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے چیف نے فوری حرکت میں آنے سے انکار کر دیا۔ بی ٹی کے ایجنٹ پاک ایشیا میں چیکنگ کرتے رہے۔ ان کا ٹارگٹ عمران تھا، لیکن عمران وہیں موجود ہے۔ اس لیبارٹری میں سپلائی کرانس کے دارالحکومت کے ایک آدمی کیلون کے ذریعے بھجوائی جاتی تھی۔ کیلون کو اس سروس کے ڈر سے ویلنگٹن بھجوا دیا گیا، لیکن پھر بی ٹی ویلنگٹن سے اطلاع ملی کہ کیلون کو ہلاک کر دیا گیا ہے اور اس پر تشدد بھی کیا گیا، اور یہ 4 یورپین افراد کا کام ہے، اور یہ 4 افراد ویلنگٹن سے کرانس پہنچ رہے ہیں، جس پر بی ٹی سیکشن نے کرانس میں اپنے سیکشن کو آگے کر دیا، لیکن یہ 4 افراد ہلاک ہونے کی بجائے سب سیکشن خود ختم ہو گیا، اور یہ لوگ سپلائی کے دوسرے مقام گلوسٹر پہنچ گئے۔ ایک خصوصی مشین کے ذریعے انہیں وہاں چیک کیا گیا۔ پھر اس سے پہلے کہ کسی گروپ کو ان کی ہلاکت کے لیے آگے لایا جاتا، اچانک بی ٹی سیکشن کو اطلاع ملی کہ یہ چاروں یہاں کرام بھی پہنچ رہے ہیں۔ یہ کرام سے ناراک پہنچے ہیں اور پھر ناراک سے یہاں پہنچ گئے۔ بی ٹی سیکشن نے فوری طور پر ان کے کاغذات وہاں سے حاصل کر کے مجھے بھجوائے ہیں، اور ساتھ ہی مجھے اور تمہارے سیکشن کو سامنے لایا گیا ہے۔ میں نے معلومات حاصل کر لی ہیں۔ ان کی فلائٹ اب سے 1 گھنٹے بعد کرامبی ایئرپورٹ پر لینڈ کرے گی۔ ہم نے ان کا فوری خاتمہ کرنا ہے، کرسٹینا نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ تمہیں کس نے اتنی تفصیل بتائی ہے؟ ڈیگارا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ تمہیں معلوم تو ہے کہ ہر طرف میرے دوست پھیلے ہوئے ہیں، اس لیے اطلاعات مجھ تک پہنچ جاتی ہیں، کرسٹینا نے مسکراتے ہوئے کہا تو ڈیگارا بھی اختیار ہنس پڑی۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن تم یہ بتاؤ کہ یہ لوگ جتنے بھی خطرناک ہوں ہیں تو انسان معکوف الفطرت یا جن بھوت تو نہیں ہیں۔ ہمارے پاس اطلاع پہنچ گئی ہے، ان کے کاغذات اور ان کی تصویریں بھی پہنچ گئی ہیں۔ جب ان کی فلائٹ یہاں پہنچے گی تو ہمارا سیکشن ان کے انتظار میں پبلک لاؤنج میں موجود ہوگا، پھر گولیاں چلیں گی اور یہ چاروں ہلاک ہو جائیں گے۔ یہ کیا مشن ہوا؟ ڈیگارا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اگر یہ لوگ اتنی آسانی سے مارے جا سکتے ڈیگارا، تو اب تک ہزاروں بار مار چکے ہوتے۔ یہ عام لوگ نہیں، یہ اپنے سائے سے بھی ہوشیار رہنے والے لوگ ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ احتیاطاً عام راستے سے باہر آنے کی بجائے کسی دوسرے راستے سے نکل جائیں۔ ہمیں یہاں ہر راستے پر پیکٹنگ کرنی ہوگی، کرسٹینا نے کہا۔ ٹھیک ہے، ایسا ہی ہوگا۔ تم ایسا کرو کہ یہ تصویریں لے جا کر مارٹن کو دو، میں اسے فون کرتی ہوں، وہ سیکشن کے ساتھ ایئرپورٹ پہنچ جائے گا۔ تم بھی ساتھ جاؤ، میں سیکشن ہیڈ کوارٹر میں رہوں گی، ڈیگارا نے کہا تو کرسٹینا نے اسبات میں سر ہلایا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس نے کاغذات اٹھا کر پیکٹ میں ڈالے اور پھر تیزی سے مڑ کر بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ خواہ مخواہ کی اہمیت دی جا رہی ہے، وہ بھی ان 4 افراد کو گولیاں مارنا بھی کوئی مشن ہے؟ نان سینس، ڈیگارا نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور پھر اٹھ کر وہ ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گئی، کیونکہ بہرحال اسے کام تو کرنا ہی تھا، ورنہ سیکشن چیف اس کے ڈیتھ آرڈر جاری کر سکتا تھا۔ دیو ہیکل جیٹ طیارہ انتہائی تیز رفتاری سے فضا کا سینہ چیرتا ہوا آگے بڑھا چلا جا رہا تھا۔ جہاز مسافروں سے بھرا ہوا تھا، اور چونکہ یہ طویل پرواز تھی اس لیے ہر مسافر بڑی ایزی انداز میں بیٹھا ہوا تھا۔ جہاز کے تقریباً درمیان میں صدیقی اور اس کے ساتھ ہی موجود تھے۔ صدیقی کے ساتھ چوہان بیٹھا تھا، جبکہ عقبی سیٹ پر خاور اور نعمانی موجود تھے۔ انہیں نراق سے چلے ہوئے طویل وقت ہو گیا تھا، اور اب ان کی منزل مقصود آنے میں صرف 2 گھنٹے باقی رہ گئے تھے۔ صدیقی، ایک بات میری سمجھ میں نہیں آ رہی، اچانک چوہان نے کہا تو صدیقی چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ کون سی بات؟ صدیقی نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ہم نے گلوسٹر میں انتہائی کوشش کی، لیکن ہمیں کوئی کلو نہ مل سکا، جبکہ چیف نے وہیں بیٹھے بیٹھے کلو حاصل کر لیا، چوہان نے کہا۔ چیف کے اپنے ذرائع ہیں، بہرحال وہ ایک سروس کا چیف ہے، صدیقی نے کہا۔ اگر چیف کے پاس ایسے ذرائع ہیں کہ وہ پاک ایشیا میں بیٹھے بیٹھے سب کچھ معلوم کر سکتا ہے، تو پھر اس سے پہلے ایسا کیوں نہیں کیا؟ ہمیں ویلنگٹن کیوں بھجوایا؟ چوہان نے کہا۔ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ کھل کر بات کرو، صدیقی نے کہا۔ اصل بات یہ ہے کہ صدیقی کے چیف نے ہمیں آئینہ دکھایا ہے، چونکہ ہم چاروں نے اسے استعفیٰ دینے کی بات کی تھی، اس لیے ہمیں اس لیبارٹری کا کلو حاصل کرنے کے لیے بھیجا گیا، اور جان بوجھ کر عمران کو روک لیا، اور ہم جو اپنے آپ کو نہ جانے کیا سمجھتے تھے پوری طرح ناکام ہو گئے۔ جب ہم نے اس کے سامنے ناکامی کا اعتراف کر لیا تو اس نے خود ہی بیٹھے بیٹھے کلو حاصل کر لیا۔ اس کلو کا مطلب ہے کہ ہم واقعی ناکارہ لوگ ہیں۔ پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے معیار پر اس طرح پورے نہیں اترتے جس طرح صفدر، تنویر، کیپٹن شکیل اور جولیا اترتے ہیں، اس لیے چیف انہیں ہی بیرونی مشنز پر بھجواتا ہے، چوہان نے کہا تو صدیقی بے اختیار ہنس پڑا۔
तुम पर शदीद डिप्रेशन का दौरा पड़ा हुआ है चौहान। ये बात नहीं जो तुम सोच रहे हो। अगर चीफ हमें नाकाम या नाकारा समझता तो तुम्हारा क्या ख्याल है? वो हमारा लिहाज करता? वो बेलचक आदमी है, इसलिए अब तक हमारी लाशें भी दफन हो चुकी होती। जहाँ तक हमारी नाकामी का सवाल है, मिशन के दौरान ऐसा तो होता रहता है। असल बात यह है कि हमारी जगह अगर जूलिया और दूसरे साथी होते तो वो भी इसी तरह नाकाम रहते जैसे हम रहे हैं, क्योंकि असल काम इमरान साहब करते हैं। वो वाकई सुप्रीम एजेंट हैं। इनका जहन इस अंदाज में काम करता है कि आदमी सोचता ही रह जाता है। सदीकी ने जवाब दिया, तुम्हारा मतलब है कि अगर सफदर और उसके साथियों के साथ इमरान साहब ना हो तो इनका भी यही हशर होता जो हमारा हुआ है? चौहान ने कहा, हमारा क्या हशर हुआ है? सदीकी ने चौंक कर पूछा। हम नाकाम रहे, हम ग्लूस्टर पहुंचकर बंद गली में फंस गए थे। क्या ये नाकामी नहीं? चौहान ने मुंह बनाते हुए कहा, हाँ इस हद तक तुम्हारी बात दुरुस्त है, लेकिन एक बात तो मेरे जहन में आ रही है कि हमने मुखालिफ एजेंटों के 5 आदमी हलाक कर दिए वहाँ जिराटो की रिहाइशगाह पर, लेकिन क्या उनकी तादाद सिर्फ 5 थी? सदीकी ने कहा तो चौहान चौंक पड़ा। तुम्हारा मतलब है कि हमें ग्लोस्टर भी चेक किया गया होगा? लेकिन मेरे ख्याल में ऐसा नहीं, वहाँ हमें किसी पर भी मामूली सा शुबा भी नहीं हुआ। चौहान ने कहा, इनके साथियों के खात्मे के बाद वो लोग हमारी हलाकत के लिए ही काम करते, मगर उन्होंने ऐसा नहीं किया। इसलिए तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन जब से हमने कराम्बी के लिए सफ़र शुरू किया है, मेरी छठी हिस्स मुसलसल फायरिंग दे रही है कि आगे हमारे लिए ख़तरा मौजूद है। सदीकी ने कहा, लेकिन कराम्बी तो हम चीफ के हुक्म पर जा रहे हैं, इसका मुखालिफों को कैसे इल्म हो सकता है? चौहान ने कहा, बेज़ाहिर तो नहीं हो सकता, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमें बहरहाल मोहतात रहना चाहिए। जिस तरह हमें किसी न किसी ज़रिए से इत्तला मिल जाए, इसी तरह मुखालिफों को भी मिल सकती है। सदीकी ने कहा, ठीक है, मोहतात रहना तो हमारी तरबियत के साथ हमारी फितरत का भी हिस्सा बन चुका है। चौहान ने जवाब देते हुए कहा, बड़ी तफसीली बातें हो रही हैं, कुछ हमें भी तो बताओ। अचानक उकपी सीट पर मौजूद नुमानी ने सर आगे करते हुए कहा, चीफ सदीकी की छठी हिस्स खतरे का अलार्म बजा रही है। चौहान ने सर घुमाकर नुमानी की तरफ देखते हुए कहा, ओह क्यों? नुमानी ने चौंक कर कहा, क्यों का कोई जवाब नहीं, लेकिन हमें बहरहाल पूरी तरह मोहतात रहना चाहिए। सदीकी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, तुम्हारी जगह अगर इमरान होता तो वो इस सूरत में बराह रास्त वहाँ ना पहुँचता, वो लाजिमन दरमियान में ड्रॉप होता, फिर बस या ट्रेन के ज़रिए कराम्बी पहुँचता। नुमानी ने कहा, अब तो हमारी मंजिल मकसूद आ गई है, इसलिए अब रास्ते में ड्रॉप होने की तो कोई सूरत नहीं। अब तो हम यही कर सकते हैं कि एक दूसरे से अलहदा होकर बाहर जाएं और अलहदा अलहदा टैक्सियों और बसों में सफ़र करके होटल ब्लैक वे पहुँचें। सदीकी ने कहा, और अगर हमारे कागजात की नकूल वहाँ पहले से पहुँच चुकी हुई तो फिर? नुमानी ने कहा तो सब बेइख्तियार हंस पड़े। हम तो इस तरह बातें कर रहे हैं जैसे हम मिशन के इख्तितामी मरहले पर पहुँच जाएंगे, कराम्बी तो आगाज़ होगा। सदीकी ने मुस्कुराते हुए कहा, बहरहाल तुम्हारी बात दुरुस्त है कि हमें मोहतात रहना चाहिए। चौहान ने कहा तो सबने असबात में सर हिला दिए और फिर तकरीबन 1.5 घंटे बाद पायलट की तरफ से जहाज़ के लैंड होने के ऐलानात शुरू हो गए। तो जहाज़ में छाया हुआ सकून यकलख्त टूट गया और सब लोग सीधे होकर बैठ गए। सबने बेल्ट्स बांधनी शुरू कर दी। थोड़ी देर बाद जहाज़ कराम्बी के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंड कर गया। इमिग्रेशन काउंटर से फारिग होने के बाद वो पब्लिक लाउंज में पहुंच गए। पब्लिक लाउंज भरा हुआ था और लोग एक दूसरे से बढ़ चढ़ कर मिल रहे थे कि अचानक हल्की सी फायर की आवाज़ सुनाई दी। उसके साथ ही पब्लिक लाउंज तेज़ फायरिंग की आवाज़ों और इंसानी चीखों से गूंज उठा। सदीकी और उसके साथी चूंकि मोहतात थे इसलिए वो एहतियातन लोगों की आड़ लेकर चल रहे थे, लेकिन अचानक दोनों अतराफ से होने वाली फायरिंग की जद में बहरहाल चौहान और नुमानी दोनों आ गए और चीखते हुए नीचे गिर गए थे, जबकि सदीकी और खावर दोनों के करीब से गोलियां निकल गई थी। क्योंकि फ़्लाइट की वजह से उन्होंने अपनी जेबों में असलहा ना रखा था, इसलिए वो निहत्ते थे, लेकिन इसके बावजूद खावर ने यकलख्त किसी खुलते हुए स्प्रिंग की तरह उछलकर एक असलहा बरदार को छाप लिया। उसके साथ ही उसके हाथ में मौजूद मशीन पिस्टल ना सिर्फ उसने झपट दिया बल्कि दूसरे लम्हे उसने उठते हुए को उठाकर एक और हमला आवर पर उछाल दिया। उसके साथ ही फायरिंग हुई और वो आदमी जिसे खावर ने उछाला था चीखता हुआ धड़ाम से नीचे गिरा और बुरी तरह तड़पने लगा, जबकि उसी लम्हे खावर के हाथ में मौजूद मशीन पिस्टल से फायरिंग हुई और दूसरा आदमी चीखता हुआ नीचे गिरा। इस दौरान सदीकी ने एक और आदमी को पकड़ लिया। पब्लिक लाउंज में भगदड़ मच गई थी और यूं महसूस हो रहा था जैसे वहां अचानक कयामत टूट पड़ी हो। तुम कौन हो, बोलो, सदीकी ने इस आदमी की शहरक पर अंगूठा रखकर दबाते हुए कहा। डिगारा सेक्शन।
اس آدمی کے منہ سے خرخراہٹ بھری آواز نکلی اور اس کے ساتھ ہی آدمی کا جسم ایک جھٹکا کھا کر ساکت ہو گیا۔ اسی لمحے پولیس کی سیٹیوں سے ارد گرد کا ماحول گونج اٹھا۔ صدیقی بجلی کسی تیزی سے سیدھا ہوا، چوہان اور نعمانی کی طرف بھاگ پڑا جو فرش پر پڑے تڑپ رہے تھے۔ گولیاں ان کے پہلوؤں میں لگی تھی۔ خاور نے بھی پولیس کی سیٹیاں سن کر مشین پسٹل ایک طرف اچھال دیا۔ اسی لمحے پولیس نے انہیں ہر طرف سے گھیر لیا۔ میرے ساتھیوں کو ہسپتال پہنچاؤ، صدیقی نے چیخ کر کہا اور اسی لمحے سائرن بجاتی ہوئی ایمبولینس وہاں پہنچ گئی اور چوہان اور نعمانی کو ایمبولینس میں شفٹ کر دیا گیا۔ ہم بھی ساتھ جائیں گے، تم وہاں ہمارا بیان لے لینا، صدیقی نے ایک آفیسر سے کہا۔ ٹھیک ہے، تم ہمارے ساتھ جیپ میں چلو، پولیس آفیسر نے کہا تو صدیقی اور خاور جیپ میں بیٹھ گئے اور جیپ ایمبولینس کے پیچھے دوڑتی ہوئی ہسپتال پہنچ گئی۔ چوہان اور نعمانی کو فوراً آپریشن تھیٹر میں لے جایا گیا۔ تم کون ہو اور کس نے تم پر حملہ کیا ہے؟ پولیس آفیسر نے صدیقی سے مخاطب ہو کر کہا۔ ہم پہلی بار کرام بھی آ رہے ہیں، ہم سیاہ ہیں، ہمیں تو معلوم نہیں کہ یہ سب کیا ہوا اور کیوں ہوا، صدیقی نے جواب دیا اور اس کے ساتھ اس نے جیب سے ایک لفافہ نکال کر پولیس آفیسر کے ہاتھ بڑھا دیا۔ تمہاری جیبوں میں فضائی کمپنی کے خصوصی قلم نظر آ گئے تھے، اس لیے ہم سمجھ گئے تھے کہ تم فلائٹ سے آ رہے ہو، ورنہ شاید ہم تمہیں بھی گرفتار کر کے لے جاتے، پولیس آفیسر نے کہا اور صدیقی نے چونک کر اپنے کوٹ کی چھوٹی جیب کی طرف دیکھا۔ اس کے ساتھ ہی اس کے منہ سے بے اختیار ایک طویل سانس نکل گئی۔ فلائٹ کے آغاز میں ایئر ہوسٹس نے تمام مسافروں کو خصوصی ساخت کے قلم فضائی کمپنی کے طور پر بطور گفٹ پیش کیے تھے، جو صدیق نے کوٹ کی چھوٹی جیب میں لگا لیا تھا۔ اس کا خصوصی کلپ باہر سے نظر آ رہا تھا۔ صدیقی کو تو یاد بھی نہ رہا تھا، لیکن اب پولیس آفیسر کے کہنے پر اسے یاد آ گیا۔ ہاں، یہ فلائٹ کے آغاز میں سب کو دیے گئے تھے، صدیقی نے قلم کو جیب سے باہر نکالتے ہوئے کہا اور پولیس آفیسر نے اسباب میں سر ہلا دیا، پھر لفافے میں سے کاغذات نکال کر انہیں چیک کرنا شروع کر دیا۔ کافی دیر تک چیکنگ کے بعد اس نے اپنی ڈائری میں ان میں سے ضروری قوائف نوٹ کیے اور کاغذات واپس لفافے میں ڈال کر اس نے لفافہ صدیقی کی طرف بڑھا دیا۔ مسٹر مائیکل، یہ بات طے ہے کہ حملہ آپ لوگوں پر ہوا ہے اور وہاں بعض لاشیں ایسی بھی نظر آئی ہیں جو مسافر نہیں تھے، انہیں کس نے ہلاک کیا؟ پولیس آفیسر نے گہری نظروں سے صدیقی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے تو معلوم نہیں جناب، بس اچانک فائرنگ ہوئی اور میرے ساتھی نیچے گرے تو میں ان کی طرف لپکا، پھر دوبارہ فائرنگ ہوئی اور گولیاں میرے قریب سے گزر گئی، میں زمین پر لیٹ گیا اور پھر جب میں اٹھا تو پولیس آ چکی تھی، صدیقی نے جواب دیا۔ آپ اب کہاں ٹھہریں گے؟ پولیس آفیسر نے ڈائری بند کرتے ہوئے پوچھا۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ یہاں بلیک وے ہوٹل سیاحوں کے لیے بہتر ہے، کیا واقعی ایسا ہے؟ صدیقی نے پوچھا۔ ہاں، لیکن وہ خاصا مہنگا ہے، پولیس آفیسر نے کہا۔ مہنگا سستا ہونے کا کوئی مسئلہ نہیں، میں اور میرے ساتھی بزنس مین ہیں اور رقم ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں۔ ٹھیک ہے، ہم بلیک وے میں ہی ٹھہریں گے، صدیقی نے کہا۔ اوکے، پھر آپ سے وہیں بات ہوگی، پولیس آفیسر نے کہا اور اٹھ کر واپس چلا گیا۔ یہ سب ہوا کیا ہے؟ اچانک ساتھ خاموش بیٹھے ہوئے خاور نے پوچھا۔ کوئی ڈگارا سیکشن ہے، یہ اس کے آدمی تھے، صدیقی نے آہستہ سے کہا۔ لیکن ہم پر حملے کی وجہ؟ خاور نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ اس سیکشن کا تعلق یقیناً بلیک تھنڈر سے ہوگا، میں اور چوہان راستے میں یہی باتیں کر رہے تھے اور وہی ہوا۔ بہرحال اب ہمیں اس ڈگارا کو ٹریس کرنا ہوگا، صدیقی نے کہا تو خاور نے اسباب میں سر ہلا دیا۔ پھر تقریباً 1 گھنٹے بعد انہیں اطلاع دی گئی کہ ان کے ساتھیوں کا آپریشن کامیاب رہا ہے اور وہ اب خطرے سے باہر ہیں۔ کیا ہم انہیں کسی پرائیویٹ ہسپتال میں شفٹ کر سکتے ہیں؟ صدیقی نے ڈاکٹر سے پوچھا تو ڈاکٹر چونک پڑا۔ کیوں، یہاں کیا مسئلہ ہے؟ ڈاکٹر نے قدرے ناراض سے لہجے میں کہا۔ ڈاکٹر صاحب، یہ حملہ ہمارے دشمنوں نے کیا ہے اور اس خوفناک حملے سے نہ صرف ہم دونوں بچ گئے بلکہ ہمارے دونوں ساتھی بھی آپ کی مسیحائی کی وجہ سے خطرے سے باہر ہو گئے ہیں، لیکن آپ جیسے ہی ہمارے دشمنوں کو خبر ہوگی وہ ہم پر دوبارہ حملہ کریں گے۔ ہم تو بہرحال ان سے بچ جائیں گے لیکن ہمارے زخمی ساتھی نہیں بچ سکیں گے، اس لیے آپ مہربانی کریں اور ہمیں کوئی ایسا ہسپتال بتا دیں جہاں ہمارے ساتھی دوبارہ حملے سے محفوظ رہ سکیں، صدیقی نے کہا۔ لیکن یہ تو پولیس کیس ہے، آپ پولیس کو بتائے بغیر کہیں کیسے جا سکتے ہیں؟ ڈاکٹر نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ آپ بے شک پولیس کو اس ہسپتال کے بارے میں بتا دیں، پولیس نے رسمی کارروائی کرنی ہے، کرتی رہے گی، لیکن یہاں ہمارے ان دونوں ساتھیوں کی جانیں خطرے میں رہیں گی، صدیقی نے کہا۔ آپ کی بات درست ہے، واقعی ایسا ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، آئیے میرے ساتھ، ڈاکٹر نے کہا۔ پھر وہ صدیقی اور خاور کو ساتھ لے کر اپنے آفس میں آ گیا۔ اس نے ان دونوں کو کرسیوں پر بیٹھنے کا اشارہ کیا اور خود بھی کرسی پر بیٹھ گیا۔ یہاں ایک پرائیویٹ ہسپتال ہے جس کا نام آرنلڈ ہسپتال ہے،
यह अस्पताल खसूसी तौर पर ऐसे लोगों के लिए बनाया गया है जो दुश्मनों से छुपकर अपना इलाज कराना चाहते हों, और वहाँ कोई गैर मुतल्लिक आदमी किसी सूरत दाखिल नहीं हो सकता, और हर मरीज की वहाँ बाकायदा हिफाजत की जाती है। इसके साथ साथ इलाज भी आला पैमाने पर होता है। मैं भी रात को इस अस्पताल में ड्यूटी देता हूँ, लेकिन वहाँ इलाज खासा महंगा है, डॉक्टर ने कहा। आप रकम की फिक्र मत करें डॉक्टर साहब, हमें अपने साथियों की ज़िंदगियाँ बचानी हैं। आप बताएं हमारे साथियों के वहाँ इलाज पर कितना खर्चा आएगा, हम आपको गारंटीड चेक दे देते हैं, सदीकी ने कहा। $1,00,000, डॉक्टर ने कहा तो सदीकी ने कोट की अंदरूनी जेब से गारंटीड चेक बुक निकाली और इसमें से एक चेक अलहदा करके उसने इस पर रकम लिखकर नीचे दस्तखत किए और चेक डॉक्टर की तरफ बढ़ा दिया। डॉक्टर ने एक नज़र चेक पर डाली और फिर उसने चेक को तह करके अपनी जेब में डाल दिया। मैं इंतज़ाम कराता हूँ, डॉक्टर ने कहा। आप हमें इस अस्पताल का पता बता दें और वहाँ दाखिले का कोई कार्ड दे दें, सदीकी ने कहा तो डॉक्टर ने मेज़ की दराज खोलकर एक डायरी निकाली और उसे खोलकर इसके अंदर से वो छोटे कार्ड निकालकर इसने इनके पीछे दस्तखत किए और फिर कार्ड सदीकी की तरफ बढ़ा दिए। इन पर अस्पताल का पता भी दर्ज था और यही कार्ड दिखाने पर आपको अंदर जाने दिया जाएगा। आपके मरीज 1 घंटे के अंदर इस अस्पताल में शिफ्ट हो जाएंगे। पुलिस को भी हम खुद इतला दे देंगे, आप बेफिक्र रहें, डॉक्टर ने कहा। आपका नाम डॉक्टर साहब, सदीकी ने कहा। मेरा नाम रिचर्ड है, डॉक्टर रिचर्ड, डॉक्टर ने कहा तो सदीकी और उसके साथ ही खावर भी उठ खड़ा हुआ। अब हमें इजाज़त, सदीकी ने कहा, फिर तेज़ी से बैरूनी दरवाजे की तरफ मुड़ गया। खावर भी उसके पीछे था। सदीकी हमें मास्क मेकअप कर लेना चाहिए, खावर ने कहा। हाँ, इधर वेटिंग रूम में चलते हैं, वहाँ वॉशरूम है, सदीकी ने कहा और वेटिंग रूम की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद वो वेटिंग रूम से बाहर आए तो उनके चेहरे मुकम्मल तौर पर बदल चुके थे। Like, comment, share, press the bell icon.